बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर में हम उर्दू जमात दाहम का सबक नंबर 4 उर्दू अदब में ईद उल फितर का खुलासा करेंगे। तो सबक का खुलासा शुरू करने से पहले जो है हम मुसन्निफ़ का तारुफ़ जो है उसके बारे में मुख्तसर जान लेते हैं कि डॉक्टर वहीद कुरैशी जो हैं ये 1925 में मियाँ वाली में पैदा हुए। इनका असल नाम जो है वो अब्दुल वहीद था। इनके वालिद अब जो हैं वो मोहम्मद लतीफ़ कुरैशी वो जो है महकमा पुलिस में मुलाजमत करते थे। इनका जो है मुसलसल तबादला की वजह से मतलब उनका मुसलसल तबादला होता रहता था, जिसकी वजह से जो है कि डॉक्टर साहब की जो तालीमी सिलसिला या तालीम है वो मुख्तलिफ़ शहरों में हुई। कि 1944 में उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से BA ऑनर्स और 1946 में ओरिएंटल कॉलेज लाहौर से MA फ़ारसी किया। उसके बाद जो है पंजाब यूनिवर्सिटी से उन्होंने MA तारीख़ और PhD फ़ारसी और D.Litt उर्दू की डिग्रियां जो हैं हासिल की डॉक्टर वहीद साहब ने। उसके बाद उन्होंने जो है अपनी जो है बाकायदा मुलाजमत का आगाज़ किया इस्लामिया कॉलेज गुजरावाला में मतलब तारीख़ के लेक्चरर की हैसियत से उन्होंने अपनी मुलाजमत का आगाज़ किया। और बाद में पंजाब यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ़ मनासिब पर जो है जैसे सदर शोबा उर्दू, प्रिंसिपल और ओरिएंटल कॉलेज दीन कुलिया अलूम शिरकिया और इस्लामिया पर भी जो है वो फ़ाइज़ रहे। मतलब वो पंजाब यूनिवर्सिटी के अलावा बहुत से ओहदों पर जो है वो फ़ाइज़ रहे। और उसके अलावा जो है डॉक्टर वहीद कुरैशी जो हैं इनको उर्दू और फ़ारसी अदब के ये जो हैं एक अहम नक़ाद और मुहक़्क़िक़ जो हैं इनको माना जाता है। तो इनका जो ज़्यादातर सरमाया अदब है वो तनकीदी कुतब पर जो है मुश्तमिल है कि इनके इल्मी कारनामों पर हुकूमत पाकिस्तान ने जो है इनको तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी और सदारती इकबाल अवार्ड भी अता किया। इनकी जो तसानीफ़ हैं उनमें जो ज़्यादा अहमियत रखती हैं, जो ज़्यादा अहम तसानीफ़ हैं उनमें असासियात इकबाल, नज़र गालिब, क्लासिकी अदब का तहकीकी मुताला, इकबाल और पाकिस्तानी कौमियत, मुताला अदबियात फ़ारसी, पाकिस्तान की नज़रियाती बुनियादें, मकालात तहकीक, तनकीदी मुताले, उर्दू नसर के मैलानात, मुताला हाली और मीर हसन और इनका ज़माना शामिल हैं। डॉक्टर वहीद कुरैशी जो हैं ये 2009 में इन्होंने वफ़ात पाई। ये तो हो गया मुसन्निफ़ का मुख्तसर सा तारुफ़ कि उनका नाम क्या है, कहाँ पैदा हुए, कब पैदा हुए, कैसे तालीम हासिल की और उनकी अहम तसानीफ़ के हवाले से आपको जो है उसका तारुफ़ हो गया। अब हम जो है सबक के खुलासे का जो है बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो सबक है उर्दू अदब में ईद उल फ़ितर, यानी उर्दू अदब में ईद उल फ़ितर को क्या अहमियत हासिल है, किस तरह से उर्दू अदब में मतलब ईद उल फ़ितर के हवाले से उर्दू अदब में क्या क्या मौज़ूआत हैं, किन किन मौज़ूआत पर लिखा गया, क्या क्या अहमियत ये जो है रखती है ईद उल फ़ितर उर्दू अदब में, इसके बारे में ये चैप्टर है। तो अब हम जो है इसके सबक के खुलासे का आगाज़ करते हैं कि उर्दू अदब में ईद उल फ़ितर को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है। उर्दू की गज़लिया शायरी में ईद का चाँद, हलाल व आबरूक, महबूब से रोज़े ईद मुलाकातें और इससे मुतल्लक़ात बहुत अहम रहे हैं। मतलब उर्दू की जो गज़लिया शायरी थी उसमें ये मौज़ूआत रहे हैं कि उसमें हलाल व आबरूक, महबूब से रोज़े ईद की मुलाकातें, ये सारे जो मामलात हैं ये बहुत ज़्यादा अहम रहे हैं, उनकी शायरी का हिस्सा बने रहे। उन्होंने अपनी शायरी में इन चीज़ों को बयान किया है। तो 1857 की जो जंग आज़ादी के बाद उर्दू शायरी में नज़मों की तरफ जो है ज़्यादा तवज्जो दी जाने लगी। मतलब पहले सिर्फ ये सिलसिला था गज़लों तक, बाद में जो है 1857 के बाद जो है उर्दू अदब में गज़लों की तरफ जो है तवज्जो जो है ज़्यादा हो गई। तो ईद के मौज़ू में भी अशाराती और अलामती अमकानात जो हैं ज़्यादा उजागर हो गई, मतलब इसमें ज़्यादा वुसअत आ गई। इस दौर में उर्दू शायरी को मिली एहसासात की तर्जुमानी का वसीला भी बनाया गया। उर्दू अदब में इस्लामी अक़दार व रवायात की पासदारी को तरजीह को शदीद कर दिया गया। ईद उल फ़ितर पर नज़मों की कसरत का सबब भी यही रहा है। तो उर्दू शायरी में जो है जो इसका उर्दू का जो है उर्दू अदब में इसकी अहमियत के हवाले से तो गुलदस्ता ईद में मौज़ूआत
صحن عیدگاہ میں ملاقاتیں اور درون خانہ عید ملن تک محدود نہ رہے، مطلب اس کے جو موضوعات ہیں وہ صرف یہیں تک محدود نہیں رہے بلکہ جذبات کے وسیع تر رقبوں تک اس کو لا کر دکھایا گیا ہے، یعنی مسلمان فیشنیبل خاتون کی ڈائری سے لے کر یہاں سے چل کر جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عید، کنواری بیٹی کی عید، سہاگن کی عید، بچوں اور بڑوں کی عید، دوگانی عید، ترکن ماما کی عید، عید اور قرض، عیدی، گھر کی ملکہ کی عید، رمضان اور خیرات، یتیموں کی عید تک جو ہے یتیموں کی عید تک عید الفطر ہمیں جو ہے متوسط اور غریب طبقے کے جو مسائل و حالات سے منسلک نظر آتی ہے، مطلب اس میں یہ تمام تر موضوعات جو ہیں ہمیں اردو ادب کی شاعری میں نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ خواجہ حسن نظامی نے دلی کی بربادی کے جو نوحے لکھے ہیں ان میں دولت و عزت سے محروم ہونے والے شہزادوں اور شہزادیوں کی قسم پرسی میں عید بسر کرنے کا ذکر اہمیت رکھتا ہے، مطلب اس کا بھی ذکر کیا گیا ہے اس میں۔ اس روایت کا آغاز جو ہے سر سید احمد خان نے کیا تھا، جنہوں نے مسلمان ہند کی عید کے عنوان سے جو ہے مسلمانوں کے معاشرتی زندگی کی خامیوں کا تفصیل کے ساتھ جو ہے ذکر کیا ہے۔ حسن نظامی کے موضوعات میں عظمت رفتہ کی عید کے علامتی حوالہ عطا کرتی ہے، اس کے علاوہ یتیم شہزادوں کی عیدگاہ غریباں کویتو، دینی جذبے کی شدت اور مذہبی امور سے گہری وابستگی ظاہر کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ الطاف حسین حالی کی نظم تہنیت عید الفطر میں خوشی کے جذبات کی عکاسی کے علاوہ عید کو مذہبی اقدار سے ہم آہنگ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد علامہ اقبال نے بھی جو ہے اپنی شاعری میں مختلف موضوعات میں جو ہے عید الفطر کو اہمیت دیا اور اس پر قلم اٹھایا ہے۔ تو علامہ اقبال کے ہاں جو ہے ہلال عید صرف ہمیں خوش ہی نہیں کرتا بلکہ ہماری ہنسی بھی اڑاتا ہے۔ یاد طفلی علامہ اقبال کو عید کے چاند کی تصویر کشی یا اس کی منظر کشی کرنے پر جو ہے مجبور کرتی ہے اور وہ منظر کشی والے رجحانات کی طرف مائل ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے ہر شاعر نے مختلف موضوعات پر جو ہے عید الفطر کے حوالے سے لکھا ہے، جس میں سے 3 جو ہیں ہمارے سبق میں یہاں پر 3 موضوعات جو ہیں بیان کیے گئے کہ ویسے تو بہت سے بنیادی موضوعات ہیں وہ یہاں پہ 3 بتائے گئے ہیں، ویسے تو بہت سے موضوعات ہیں۔ تو پہلا جو اول ہے عید کے چاند کو مناظر کے حوالے سے بیان کرنے کا رجحان، جو دوسرا انہوں نے بتایا ہے عید کو داخلی مسرت اور خارجی حالات سے منسلک کرنے کا رویہ، اور تیسرا جو ہے ہلال عید کو ملی عزائم کی علامت، ملت کے عروج و زوال کی علامت اور تہذیبی و تمدنی زندگی کے اساس کے طور پر جو ہے قبول کرنے کا رجحان۔ یہ 3 جو ہیں اہم موضوعات جو ہیں اس میں بیان کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ آگے حفیظ جلندری کے بارے میں کہ حفیظ جلندری، عبد المجید سالک اور طالب آبادی جیسے شاعروں نے اس رجحان کو اپنایا اور اس رجحان نے تخلیقی سطح پر جو ہے ایک نئی سمت کی طرف جو ہے اشارہ کیا، جس سے یہ نتیجہ نکلا کہ بے موقع نہ ہوگا کہ عید کا تصور مسلمانوں کے ہاں تہوار منانے اور اچھل کود کو کلچر بنانے پر منحصر نہیں، بلکہ اس خوشی کا رشتہ ہماری اقدار میں بہت دور تک جاتا ہے۔ غرض یہ کہ عید کی شاعری ہماری شعری روایات کا اہم اور ناقابل فراموش جو ہے حصہ ہے۔ اسی کے ساتھ ہمارا یہ جو خلاصہ ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے اس سبق کا، کہ مطلب اس سبق میں کیا ہے، یہی چیز مطلب عید الفطر کے موضوعات پر جو ہماری موضوعات ہماری شاعری میں کس طرح سے ہم نے جو ہے عید الفطر کو اہمیت دی اور اپنی شاعری میں کن کن موضوعات پر لکھا ہے، وہیں سب کچھ اس میں بیان کیا گیا۔ اور ایک چیز جو خاص ہے وہ یہی کہ صرف ہمارے ہاں ہمارے کلچر میں اب صرف یہی نہیں کہ صرف خوشی، اچھل کود، ناچ گانا یہی سب کچھ عید ہے، یہ نہیں بلکہ یہ ہماری اقدار و روایات کا حصہ بن گیا ہے۔ تو اسی کے ساتھ ہمارا خلاصہ جو آج کمپلیٹ ہو گیا۔ نیکسٹ انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں اس کی مشق کریں گے۔ اللہ حافظ۔